करता है? Amazon FBA क्या है और कैसे काम करता है, और सबसे अहम कि इसका कंप्लीट प्रोसेस क्या है। तो जनाब शुरू करते हैं। Amazon FBA का बुनियादी तौर पर मतलब होता है कि फुलफिलमेंट बाय Amazon। FBA एक शिपिंग सर्विस है जो Amazon अपने सेलर्स को मुहैया करता है, जिसके ज़रिए प्रोडक्ट्स कस्टमर्स तक पहुंचाई जाती हैं। और आसान अल्फाज में इसको इस तरह कहेंगे कि ये एक सहूलत है जो कि Amazon उन लोगों को देता है जो लोग Amazon पर अपनी प्रोडक्ट्स बेचते हैं, ताकि उनका काम आसान हो। मिसाल के तौर पर मैं Amazon पर टी शर्ट्स बेचता हूँ। मैं क्या करूँगा कि जब भी ऑर्डर आएगा टी शर्ट का, मैं एक टी शर्ट पैक करूँगा और कस्टमर को भेज दूँगा, फिर दूसरा ऑर्डर आएगा, फिर पैक करूँगा, फिर कस्टमर को भेज दूँगा। लेकिन Amazon क्या कहता है कि आपकी ये जो परेशानी है कि आपने ऑर्डर पैक करना है, आगे भेजना है, अगर कोई रिटर्न आता है तो आपने वापस रिसीव करना है, मैं आपकी ये परेशानी हल कर देता हूँ। मैं क्या करूँगा कि आपने मुझे 1000-1500 टी शर्ट्स इकट्ठी भेज देनी है, मैं उन्हें अपने पास स्टोर करूँगा, और जब भी आपका कोई ऑर्डर आएगा मैं उसे खुद पैक करूँगा, खुद कस्टमर तक पहुँचाऊँगा, और अगर कस्टमर उसे पसंद नहीं करता, कोई रिटर्न आता है, तो वो भी मैं खुद ही डील करूँगा। इसके बदले में आपने मुझे थोड़ी सी फीस देनी है। तो इस बात से उम्मीद है कि आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि Amazon की FBA सर्विस क्या चीज़ है। तो अब हम अहम टॉपिक की तरफ आते हैं कि Amazon का तरीक़ाकार, यानी कि Amazon FBA का कंप्लीट प्रोसेस क्या है। तो अगर हम प्रोसेस की बात करें तो Amazon का प्रोसेस 9 स्टेप्स में होता है। पहले 4 स्टेप सेलर, यानी कि वो बंदा जो Amazon पर चीज़ें बेचता है, वो कंप्लीट करता है, और बाकी के 5 स्टेप Amazon खुद कंप्लीट करता है। अब हम बारी बारी इन सारे स्टेप्स को समझेंगे। सबसे पहला स्टेप जो आता है, जो कि सेलर ने करना होता है, वो है प्रोडक्ट सिलेक्शन। यानी कि आपने एक प्रोडक्ट हंट करनी है, अपना पूरा वर्क उस पर करना है, उसके बाद आपने उसे सिलेक्ट कर लेना है। तो ये पहला जो है एक स्टेप होता है प्रोडक्ट सिलेक्शन का। जब आपकी सिलेक्शन कंप्लीट हो जाती है, प्रोडक्ट फाइनल कर लेते हैं, उसके बाद दूसरा स्टेप आता है। तो दूसरा जो स्टेप है वो है प्रोडक्ट लिस्टिंग का। यानी कि आप अपनी प्रोडक्ट Amazon पर अपलोड करते हैं, और Amazon के टर्म में प्रोडक्ट अपलोड करने को, अपनी अशिया की तस्वीरें और डिटेल Amazon पर डालने को प्रोडक्ट लिस्टिंग कहते हैं। तो दूसरा जो इसका प्रोसेस है वो है प्रोडक्ट लिस्टिंग का। तो जब आप प्रोडक्ट लिस्ट करते हैं, वो एक डमी लिस्ट होती है। डमी लिस्ट से मुराद ये है कि वो प्रोडक्ट जो है कस्टमर्स तक नहीं पहुंच रही होती, सिर्फ क्या है कि Amazon की वेबसाइट पर अपलोड हो जाती है, और ये कस्टमर्स तक इसलिए नहीं पहुंच रही होती क्योंकि Amazon के पास उसके वेयर हाउस में उस प्रोडक्ट के अगेंस्ट कोई स्टॉक मौजूद नहीं होता, इसलिए वो कस्टमर्स तक नहीं पहुंच रही होती। लेकिन आपकी प्रोडक्ट अपलोड हो जाती है, आपकी प्रोडक्ट लिस्ट हो जाती है। जब आप स्टॉक वहाँ पे भेजते हैं, जब स्टॉक रिसीव हो जाता है, तो प्रोडक्ट आपकी लाइव हो जाती है। तो प्रोडक्ट लिस्टिंग के बाद जो तीसरा स्टेप होता है वो है इन्वेंट्री की तैयारी। जब आप प्रोडक्ट लिस्ट करते हैं, Amazon आपसे पूछता है कि आप कितने पीसेस भेज रहे हैं, तो आप उसे बताते हैं कि इतने पीसेस हैं। वो पूछता है कि ये सारे पीसेस क्या एक ही डब्बे में आप भेज रहे हैं, या फिर आपने इन्हें अलग-अलग डब्बों में पैक किया है। तो आप उसे कह देते हैं कि मैंने 4 या 5 डब्बों में, जितने भी आप कहें, उसे बताते हैं कि मैंने इतने डब्बों में इसे पैक किया है। तो वो क्या करता है कि आपको बार कोड भेजता है, हर एक प्रोडक्ट के लिए अलग-अलग। तो आपने क्या करना होता है कि एक एक बार कोड सारे प्रोडक्ट्स पे लगा देना होता है। उसके बाद जितने डब्बे आप पैक कर रहे होते हैं, वो उतने डब्बों के लिए भी बार कोड भेजता है। बार कोड आपने डब्बों पे लगाने होते हैं। डब्बों में लगाने के बाद आपकी इन्वेंट्री तैयार हो जाती है, यानी कि तीसरा स्टेप आपका मुकम्मल हो जाता है, जो कि इन्वेंट्री की तैयारी का है। जब आपकी इन्वेंट्री तैयार हो जाती है, फिर होता है चौथा स्टेप। चौथे स्टेप से पहले मैं आपको एक चीज़ वाज़ेह कर दूं कि ये जो बार कोड होते हैं, इनमें मतलब डिजिटली इंफॉर्मेशन स्टोर होती है, जो कि जब हम चीज़ Amazon को भेजते हैं तो Amazon उसे स्कैन करता है, तो उसे पता लग जाता है कि ये किस सेलर की है, किसने भेजी है, कहाँ रखवानी है, किस कैटेगरी की है।
یعنی کہ ساری کی ساری انفارمیشن اس بار کوڈ میں موجود ہوتی ہے. تو امیزون کے ویئر ہاؤس میں جب آپ کی پروڈکٹ پہنچتی ہے تو اسے اسکین کرتا ہے تو اسے ساری انفارمیشن مل جاتی ہے. اس کے علاوہ جب ہم اسے بھیجتے ہیں مطلب شپ کرتے ہیں امیزون کے ویئر ہاؤس میں تو راستے میں ایئرپورٹ پہ تب بھی وہاں پہ چیک کرنے کے لیے آپ کا یہ بار کوڈ ہی استعمال ہوتا ہے. اس میں موجود انفارمیشن کو ہی استعمال کیا جاتا ہے. اس کے بعد جناب چوتھا سٹیپ آتا ہے کہ شپ ٹو ویئر ہاؤس، سامان ویئر ہاؤس بھیجنا. تو آپ کیا کرتے ہیں، امیزون کو کہتے ہیں کہ میرا سامان تیار ہے اور میں نے آپ کو بھیجنا ہے. وہ آپ کو ایڈریس بھیج دیتا ہے کہ اس یہ ایڈریس ہے میرے ویئر ہاؤس کا، میرے گودام کا، آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہاں پہ بھیج دینا ہے. اور جو بھی آپ سروس استعمال کر رہے ہو بھیجنے کی، بائی ایئر یا بائی شپ، اس کے ذریعے آپ اس ایڈریس پر سامان بھیج دیتے ہیں. اس کے بعد آپ کا جو کام تھا وہ یہاں پر کمپلیٹ ہو جاتا ہے. اس کے بعد کام شروع ہوتا ہے امیزون کا. جب سامان وہاں پر پہنچ جاتا ہے تو پانچواں سٹیپ ہوتا ہے کہ سامان کھولنا اور سٹور کرنا. امیزون آپ کا سامان کھولتا ہے، اس کے بار کوڈ سکین کرتا ہے اور بار کوڈ میں جو انفارمیشن ہوتی ہے اس کے حساب سے آپ کا سامان اپنے پاس سٹور کر لیتا ہے. جب سامان سٹور ہو جاتا ہے تو آپ نے جو لسٹ لگائی ہوتی ہے جو کہ ڈمی لسٹ ہوتی ہے تو وہ باقاعدہ لائیو ہو جاتی ہے. یعنی کہ چھٹا سٹیپ یہاں پر کمپلیٹ ہوتا ہے کہ آپ کی لسٹ لائیو ہو جاتی ہے. آپ نے جو پروڈکٹ اپلوڈ کی ہوتی ہے وہ اب کسٹمرز تک پہنچنا شروع ہو جاتی ہے. جیسے وہ کسٹمرز تک پہنچنا شروع ہوتی ہے تو ظاہر سی بات ہے آرڈر بھی آنا شروع ہو جاتے ہیں. اور جب آرڈر آتے ہیں تو کسٹمر اپنا امیزون کیا کرتا ہے، ساتواں سٹیپ کرتا ہے. ساتویں سٹیپ میں کیا ہے، آرڈر کی تیاری اور پیکنگ. جیسے ہی کوئی بندہ آرڈر کرتا ہے امیزون کو پتہ لگ جاتا ہے فوراً. امیزون کیا کرتا ہے کہ آپ کی وہاں سے پروڈکٹ اٹھاتا ہے، اسے پیک کرتا ہے اور پھر 8ویں سٹیپ کی باری ہوتی ہے، وہ ہوتا ہے پروڈکٹ ڈیلیوری. وہ اپنے ہی ڈیلیوری سسٹم کے ذریعے پروڈکٹ کو کسٹمر تک بالکل صحیح طریقے سے پہنچاتا ہے اپنی مکمل ذمہ داری کے ساتھ. تو یہاں پر آپ کی پروڈکٹ کسٹمر تک پہنچ گئی. آپ بھلے رات کو سو رہے ہیں تو اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ ساری ٹینشن امیزون خود برداشت کر رہا ہے. اس کے بعد جو 9واں اور آخری سٹیپ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کسٹمر سروس کا. کسٹمر سروس کا سٹیپ کیا ہوتا ہے بنیادی طور پر کہ جب بھی آپ پروڈکٹ آپ کی کسٹمر تک پہنچتی ہے، ہو سکتا ہے اسے بہت پسند آئے، ہو سکتا ہے اسے پسند نہ بھی آئے. تو جب کوئی اسی کسٹمر کو آپ کی پروڈکٹ پسند نہیں آتی تو وہ کیا کرتا ہے، اسے امیزون کہتا ہے بھئی یہ میں نے نہیں لینی، یہ واپس لے جاؤ. تو امیزون آپ کے لیے یہ کام بھی کرتا ہے. یعنی کہ آپ کو کسٹمر سروس بھی دیتا ہے کہ اگر پروڈکٹ کسٹمر کو پسند نہیں آتی تو وہ کسٹمر کے گھر سے پروڈکٹ اٹھائے گا، واپس آ کے ویئر ہاؤس میں رکھ دے گا. تو یہ ساری کی ساری جو سروس ہے اسے کہتے ہیں امیزون FBA. امید ہے آپ کو اچھے سے اندازہ ہو چکا ہوگا کہ امیزون FBA کیا چیز ہے اور کس طرح سے کام کرتی ہے. اب یہاں پر آپ کے ذہن میں ایک بات آ رہی ہوگی کہ امیزون FBA کی کتنی فیس چارج کرتا ہے. تو یہ فیس جو ہے ویری کرتی ہے، آپ کی پروڈکٹ کس کیٹیگری کی ہے، آپ کی پروڈکٹ کس قسم کی ہے، آپ کی پروڈکٹ کا وزن کتنا ہے، آپ کی پروڈکٹ کی ڈائمنشنز یعنی کہ لمبائی چوڑائی اور اونچائی کتنی ہے، یعنی کہ اس کا سائز کتنا ہے. تو یہ مختلف پروڈکٹس کے حساب سے مختلف فیسز ہوتی ہیں. تو یہ کس طرح کیلکولیٹ کی جاتی ہیں، کیسے پتہ لگے گا کہ کس پروڈکٹ کے لیے کتنی فیس ہوتی ہے، یہ انشاءاللہ تعالی کیلکولیشن ہم کریں گے جب ہم پروڈکٹ ہنٹنگ کے بعد اپنا پروڈکٹ کی جو پروفٹ کیلکولیشن اور کاسٹ کیلکولیشن کریں گے. اس میں ہم اس کو تفصیل کے ساتھ ڈسکس کریں گے اور دیکھیں گے کہ اس کی فیس کی کیلکولیشن آخر کیسے کی جاتی ہے.